अमरीकी सदर ट्रंप का मोदी हुकूमत को एक और झटका। अमरीका ने H-1B वीजे की सालाना फीस बढ़ाकर $1 लाख कर दी। सदर ट्रंप ने नई पॉलिसी के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए हैं। H-1B वीजे की नई पॉलिसी 21 सितंबर 2025 से नाफिजुल अमल होगी। वीजा फीस में इजाफे से ज्यादातर भारतीय तलबा और टेक कंपनीज मुतासिर होंगी। तफसीलात के लिए ये रिपोर्ट देखिए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक और बड़ा इक़दाम, मोदी हुकूमत को फिर धचका। अमरीका ने H-1B वीजा की सालाना फीस में जबरदस्त इजाफा करते हुए $1 लाख मुकर्रर कर दी। सदर ट्रंप ने नई पॉलिसी के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए, जिसका इत्तलाक 21 सितंबर 2025 से होगा। भारतीय अपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने इस इक़दाम पर मोदी हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि मोदी कमजोर वज़ीर आज़म है और अमरीकी वीजा फीस में इजाफे के हवाले से उनकी कारकर्दगी मायूस कुन है। राहुल गांधी ने 2017 में भी इसी मसले पर मोदी हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया था। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक H-1B वीजा रखने वाले अफराद में 71% भारतीय शहरी हैं। फीस में इजाफे का सबसे ज्यादा असर भारतीय तलबा और टेक वर्कर्स पर पड़ेगा। 40 से 50 लाख रुपए का कर्ज लेकर अमरीका जाने वाले लाखों भारतीय तलबा शदीद परेशान हैं। अमरीका में तालीम हासिल करके या मुलाजमत के बावजूद भारत वापस आकर गरीब और मकरूज बन जाएंगे। फितनाल हिंदुस्तान का दहशतगर्द गुल रहमान उर्फ उस्ताद मुरीद अफगानिस्तान में पुरसरार तौर पर हलाक हो गया। हलाक होने वाला दहशतगर्द जाफर एक्सप्रेस हमले का मास्टरमाइंड और दहशतगर्दी की मुतादिद वारदातों में मुलव्विस था। तफसीलात के लिए ये रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के कई वाक़ियात में मुलव्विस दहशतगर्द अफगानिस्तान में अंजाम को पहुंच गया। गुल रहमान उर्फ मुरीद उस्ताद फितनतुल हिंदुस्तान मजीद ब्रिगेड का ट्रेनर और ऑपरेशन कमांडर था। भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया के मुताबिक फितनतुल हिंदुस्तान का दहशतगर्द गुल रहमान अफगानिस्तान के सूबे हलमंद में 17 सितंबर 2025 को हलाक हुआ। फितनतुल हिंदुस्तान का कारिंदा सिक्योरिटी फोर्सेज और चीनी शहरियों पर हमलों में मुलव्विस था। कराची में चीनी कौंसलेट और गवादर में पीसी होटल में भी दहशतगर्दाना कार्रवाइयां की। खुजदार में स्कूल बस धमाका, कराची में कन्फ्यूशियस इंस्टीट्यूट खुदकश धमाका, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज हमला और कोयटा रेलवे स्टेशन पर दहशतगर्दी में भी मुलव्विस रहा। फितनतुल हिंदुस्तान के दहशतगर्द की अफगानिस्तान में हलाकत इस बात का सबूत है कि अफगान सरजमीन पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही। वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ये कहते हैं कि मेरी ख्वाहिश है कि मुस्लिम दुनिया का भी नेटो तर्ज का इत्तेहाद हो। सऊदी अरब के साथ मुआहदे में मज़ीद ममालिक भी शामिल होना चाहें तो हो सकते हैं। मुसलमान जब तक इकट्ठे नहीं होंगे तब तक इस्तेहसाल होता रहेगा। गाजा और कश्मीर में जो हो रहा है उसके बाद इत्तेहाद वक्त की ज़रूरत है। मौजूदा सिविल मिलिट्री ताउन की इससे पहले कोई मिसाल नहीं मिलती। तरक्की, दिफा और खुशहाली के लिए जब एक पेज पर हों तो इंटरनेशनल फोरम्स पर भी इज्जत मिलती है। मजीद कहा कि पाकिस्तान के सऊदी अरब के साथ बरादराना ताल्लुकात हैं। हर पाकिस्तानी हरमैन शरीफैन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जान कुर्बान करने को तैयार है। वो लंदन में दुनिया न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू कर रहे थे। देखिए, इसमें बिल्कुल बड़े कवी इम्कानात हैं कि ये एक्सपेंड हो। मेरी एक ज़ाती ख्वाहिश भी है और कमेंट भी है कि जो एक ब्रॉडर शक्ल ये इख्तियार करे जिस तरह नेटो है। मैं समझता हूँ कि वक्त की ज़रूरत भी है उम्मत मुस्लिमा को अपनी सर्वाइवल के लिए। जो गज़ा में जो कुछ हो रहा है, जो फ़लस्तीन में जो कुछ हो रहा है, अगर मुसलमानों में इत्तेहाद होता तो ये कतई तौर पे पॉसिबल नहीं था। पाकिस्तान का जो बैनुल-अक़वामी एक स्टेटस जो है वो इन्हांस हुआ। मुस्लिम दुनिया जो है फ़ख्र करती है पाकिस्तान की अफवाज पे। जो पाकिस्तान में इस वक्त जो है हमारी इज़्ज़त आबरू में भी इजाफ़ा हो रहा है और माशी तौर पे भी हम अल्लाह के फजल से जो है वो आज़ाद आहिस्ता आहिस्ता जो जंजीरें जो हैं जो हमारे इर्द गिर्द जकड़ी हुई थी वो टूट रही हैं। वज़ीर-ए-आज़म के मशीर राना सनाउल्लाह ने कहा है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाही मुआहदा हुआ। अस्करी और सियासी क़यादत एक पेज पर थी। सऊदी अरब दुनिया की सबसे बड़ी मौशी क़ुव्वत है। पाकिस्तान के खिलाफ अज़ाइम रखने वालों के लिए सोचने का मकाम है। साजिशें करने वालों को सोचना होगा, मामलात को टेबल पर हल करना है या जिल्लत उठाना है। मार्का हक में भारत को दिए गए जवाब से पाकिस्तान पर हमले का सोचने वालों को समझ आ जानी चाहिए। आज हम इस मकाम पर हैं कि अपनी किस्मत खुद लिख सकते हैं। हम फैसला कर सकते हैं कि हमें क्या हासिल करना है। सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान के साथ मुआहदा किया कि एक मुआशी कुव्वत है और एक जो है वो अस्करी कुव्वत है। जो अब जारहियत के अज़ाइम पाकिस्तान के ख़िलाफ़ रखते हैं, अब उनके लिए भी सोचने का मकाम है। और जो मामला
ان کے ساتھ ہمارا پچھلے 78 سال سے ڈسپیوٹ چلا آ رہا ہے اسے ٹیبل پہ بیٹھ کے حل کرنا ہے، یا پھر جو ہے وہ انہوں نے مزید جو ہے وہ ذلت کمانی ہے، اور پاکستان اپنے اوپر جارحیت اور حملہ کرنے والوں کو جو جواب دیتا ہے وہ مارکہ حق کے جواب سے جو ہے وہ انہیں اس بات کی سمجھ آ جانی چاہیے۔ یعنی ہم اپنی قسمت آج خود لکھ سکتے ہیں، ہم خود اس بات کا تعین کر سکتے ہیں کہ آنے والے 3-5 سالوں میں ہم نے کہاں پہ پہنچنا ہے، ہم نے کیا کچھ حاصل کرنا ہے، بزنس سائٹ پہ، عسکری سائٹ پہ، ڈیفنس انڈسٹریز میں ہم نے جو ہے وہ کیا انویسٹمنٹ کرنی ہے اور کہاں تک ہم نے آگے جانا ہے۔ صدر آصف علی زرداری نے کاشغر میں مختلف مقامات کے دورے کیے، کاشغر آزاد تجارتی زون کا معائنہ کیا اور بریفنگ لی۔ کاشغر یونیورسٹی میں طالبہ اور اساتذہ سے بھی ملے۔ تفصیلات کے لیے یہ رپورٹ دیکھیے۔ صدر آصف علی زرداری کا دورہ چین، سوسپورٹ گلگت بلتستان سے منسلک کاشغر فری ٹریڈ زون آمد، کاشغر یونیورسٹی میں پاکستانی طلباء سے ملاقات۔ کاشغر آزاد تجارتی زون پہنچنے پر کمیونسٹ پارٹی کے سیکریٹری یاننگ نے صدر کا استقبال کیا۔ بریفنگ میں بتایا گیا زون سڑک، ریل اور فضائی راستوں سے ایشیا اور یورپ سے منسلک ہے۔ صدر نے وسط ایشیائی ممالک، یورپ، جنوبی کوریا اور جاپان کے سٹالز کا معائنہ بھی کیا۔ کاشغر یونیورسٹی میں صدر مملکت کو سی پیک سینٹر کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ پاکستانی طلباء سے ان کے تعلیمی اور رہائشی حالات دریافت کیے۔ طلباء نے بتایا تعلیم، ہاسٹل اور وظیفہ مکمل طور پر چینی حکومت فراہم کرتی ہے۔ صدر نے انہیں تاکید کی محنت سے پڑھیں اور پاک چین دوستی کو مزید مضبوط کریں۔ سی ایم پنجاب گرین ٹریکٹر پروگرام فیز 2 کی قراردادی مکمل۔ وزیراعلیٰ مریم نواز نے 9500 ہائی پاور ٹریکٹرز کی قراردادی کا آغاز کیا۔ پہلا ٹریکٹر اٹک کے راجہ رفت عباس، دوسرا نزت پروین اور تیسرا میاں نصیر کے نام نکلا۔ وزیراعلیٰ مریم نواز نے کامیاب کسانوں کو ٹیلی فون کر کے مبارکباد دی۔ تفصیلات کے لیے یہ رپورٹ دیکھیے۔ پی ایم پنجاب گرین ٹریکٹر پروگرام کا دوسرا فیز 9500 ہائی پاور ٹریکٹرز کے لیے وزیر اعلیٰ مریم نواز نے قرعہ اندازی کا آغاز کیا۔ پہلا ٹریکٹر اٹک کے راجہ رفت عباس، دوسرا نزت پروین اور تیسرا میاں نصیر کا نکلا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے گرین ٹریکٹر اسکیم فیز 2 کی قرعہ اندازی میں کامیاب کاشتکاروں کو مبارکباد دی۔ کاشتکار محمد عاشق کو خود ٹیلی فون کیا، کی حال ہے، تسی ٹریکٹر واسطے اپلائی کیتا سی، تہاڈا ناں نکل آیا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی بات چیت، کہا تہانوں مبارکباد واسطے فون کیتا ہے۔ سیکریٹری زراعت نے سی ایم پنجاب گرین ٹریکٹر پروگرام فیز 2 کے بارے میں بریفنگ دی۔ 7 ایکڑ یا اس سے زائد کے اراضی مالکان 75 سے 125 ہارس پاور تک ٹریکٹر حاصل کر سکیں گے۔ ہائی پاور ٹریکٹرز کے لیے حکومت پنجاب 10 لاکھ روپے سبسڈی دے گی۔ ہائی پاور ٹریکٹر اسکیم کے تحت 9500 ٹریکٹر اور میڈیم پاور اسکیم کے تحت 10,000 ٹریکٹر دیے جائیں گے۔ سی ایم پنجاب گرین ٹریکٹرز فیز 2 میڈیم پاور ٹریکٹر میں 50 سے 65 ہارس پاور اور 5 لاکھ روپے سبسڈی دی جائے گی۔ پاکستان میں رجسٹرڈ ووٹر کی تعداد 13 کروڑ 49 لاکھ سے تجاوز کر گئی، جس میں سب سے زیادہ ووٹر صوبہ پنجاب میں ہیں، جہاں ووٹرز کی تعداد 7 کروڑ 68 لاکھ سے زائد ہے۔ اسلام آباد سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ ملک میں رجسٹرڈ ووٹرز کی مجموعی تعداد 13 کروڑ 49 لاکھ 49 ہزار سے بڑھ گئی۔ مرد ووٹرز کی تعداد 7 کروڑ 23 لاکھ 54 ہزار 128 تک جا پہنچی۔ خواتین ووٹرز کی تعداد 6 کروڑ 25 لاکھ 95 ہزار 802 ہو گئی۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے تازہ ترین اعداد و شمار جاری کر دیے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق سب سے زیادہ ووٹرز پنجاب میں ہیں، جہاں ووٹرز کی تعداد 7 کروڑ 68 لاکھ سے زائد ہے، جبکہ سندھ میں رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 2 کروڑ 82 لاکھ 87 ہزار 201 ریکارڈ کی گئی۔ اسی طرح خیبر پختونخوا میں 2 کروڑ 30 لاکھ سے زائد افراد ووٹ ڈالنے کے اہل ہیں، اور بلوچستان میں رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 56 لاکھ سے زائد ہے، جبکہ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں 12 لاکھ 11 ہزار 879 افراد ووٹر لسٹوں میں شامل ہیں۔ الیکشن کمیشن کے مطابق ملک میں مرد ووٹرز کا تناسب 53.62%، جبکہ خواتین ووٹرز کا تناسب 46.38% ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر یہ کہتے ہیں کہ حکومت سے اپیل کروں گا لوگوں کے زرعی قرض معاف کریں، حکومت کی طرف سے لوگوں کو بلا سود قرضے فراہم کیے جائیں، ہمیں سیلاب سے متاثرہ لوگوں کی مل کر مدد کرنی چاہیے، یہ وقت سیاست کا نہیں انسانیت کی خدمت کا ہے۔ حکومت سیلاب متاثرین کے بچوں کی فیسیں معاف اور بلوں میں ریلیف دے۔ پاکستان نے اپنے سے 5 گنا طاقتور دشمن بھارت کو شکست دی، بھارت نے ایسی مار کھائی ہے کہ اب گراؤنڈ میں بھی ہاتھ نہیں ملاتا۔
खान साहब के पैगाम के मुताबिक अपने सारे वर्कर, सपोर्टर, ज़िम्मेदारान, रज़ाकारान से अपील करता हूँ कि वो अपने भाइयों की खिदमत के लिए आगे बढ़ें। ये वक्त सियासत का नहीं है, ये एक अलमिया है, एक आजमाइश है अल्लाह की तरफ से। अपने भाइयों के इस मुश्किल घड़ी में उनके साथ रहे, हर भाई का मदद करें। सब लोगों को आगे बढ़ने की ज़रूरत है। मैं उनसे अपील करूँगा कि लोगों के ज़री कर्ज़े माफ़ करें, बिजली के बिल माफ़ करवाएं, लोगों के कारोबार, छोटे कारोबार बढ़ाने के लिए आप उनको कर्जा दे दे बिला सूद। 1 एकड़ पे जितना आप कंपनसेशन देते उसको 10,000 रुपए से बढ़ा के 1 लाख रुपए करे।